जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह 15 लोगों को बिल्कुल फ्री उम्रा मिलने वाला है। आप लोग तमामी हजरात मुझे जानते होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। ये उलमा इकराम की नूरानी जमात मेरे साथ है मेरे अजीज़, और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी टीम का हिस्सा भी हैं। कि मैंने अभी तक जो भी काम किया है अल्हम्दुलिल्लाह उलमा इकराम की मौजूदगी में ही किया है। सबसे पहले हमने 4 लोगों को फ्री उम्रा करवाया, उसके बाद में 2 लोगों के टिकट हमने अल्हम्दुलिल्लाह निकलवाए, और अब इस बार लोगों की डिमांड के बाद में जब लोगों की डिमांड आनी शुरू हुई, सलमान भाई आप जो आपने कहा था पिछली बार हमने लाइव चलाया कि आपने 2 लोगों की उम्रे की पर्ची उठवा दी, कि अब आपको सलमान भाई 15 लोगों को उम्रा करवाना। वो हमारे एक मौलाना ने ही हमें मशवरा दिया था कि सलमान भाई इस बार 1500 साल जश्न ईद मिलादुन नबी की खुशी के मौके पर कुछ ऐसा ऐलान कर दीजिए जो अगली बार, इस बार तो आप 2 लोगों को उम्रे पे भेज रहे हैं अपनी ज़ियावी तलबीना की तरफ से, अगली बार आप 15 लोगों को फ्री उम्रे पर भेजें। तो उसी की पूरी जानकारी आप यहाँ से लेके जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं नहीं जानता कि आप लोगों में से वो कौन 15 खुश नसीब हैं, वो अल्लाह बेहतर जानता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उलमा किराम से कुछ मशवरा लेंगे और आपको मुकम्मल बताएंगे कि वो 15 लोगों को जो फ्री उम्रे का ऑफर है वो हमारा कौन सी डेट में लॉन्च हो रहा है। उस डेट का मैं आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाह इन उलमा किराम की मौजूदगी में कर रहा हूँ। वो डेट है 15 नवंबर, माशाअल्लाह। 15 नवंबर को हमारा एक लाइव प्रोग्राम चलेगा सलमान रज़ा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर ही। उसी दिन हमारा वो 15 लोगों का उम्रे का ऑफर शुरू हो जाएगा। इसमें खुशखबरी ये है कि हम 15 नवंबर को, जो मैंने आपसे कई मरतबा पहले जिक्र भी किया है कि हम बच्चों का स्पेशल तलबीना लॉन्च कर रहे हैं, उस पर मुकम्मल काम हो चुका है, और 15 नवंबर को बच्चों का स्पेशल तलबीना हमारी मार्केट में आ जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। और आपको वो अपने बच्चों के लिए उसको ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करवाना है, क्योंकि स्पेशल फॉर किड्स, वो स्पेशल बच्चों के लिए हमने उस पर मेहनत की अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारा जो कॉम्बो पैक होने वाला है पूरी जानकारी मैं आपको दे दूँ, उसके बाद में मैं उलमा इकराम से थोड़ी सी बात करूँगा। हमारा जो कॉम्बो पैक होने वाला है, जो आपको एक बंदे को एक पैक खरीदना है, वो ऐसा है कि हमारा जो तलबीना अभी तक आपने खरीदा है ज़ियावी तलबीना के 2 पीस आपको उसमें मिलेंगे कॉम्बो पैक में, और तीसरा जो डिब्बा मिलेगा वो बच्चों का स्पेशल जो हम लॉन्च कर रहे हैं वो आपको मिलेगा। यानी कि एक डब्बे में 3 पीस होंगे, एक बच्चों का स्पेशल तलबीना और 2 बड़ों के जो अभी तक आपने खाया है। उस कॉम्बो पैक को जो भी खरीदेगा, एक बंदे ने मान लो घर में आप 5 किलो खरीदना चाहते हो, यानी 5 अपने नाम की पर्ची बनवाना चाहते हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप जब पर्ची बनवाओगे तो आपको एक बंदे को एक कॉम्बो पैक खरीदना पड़ेगा। घर में मान लीजिए कोई एक ही पर्ची बनवाना चाह रहा है, 3 डब्बे आएंगे उसके अंदर, एक बच्चों का और 2 बड़ों के, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें एक पर्ची आपके नाम की बना दी जाएगी। अब कोई चाह रहा है कि मैं अपने अम्मा का भी अपने अब्बा का भी नाम लिखवा दूं, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये पूरा प्रोसेस आपको उसी दिन बता दिया जाएगा कि 3 कॉम्बो पैक लेना चाहते हैं तो 3 आपके घर में 3 नाम की पर्चियां बन जाएंगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बड़ा खुश हूं, क्योंकि उलमा इकराम की मौजूदगी में मैं ये ऐलान कर रहा हूं कि अगली बार हम 15 लोगों को फ्री उम्रे पर भेजने वाले हैं, और ऑफर शुरू हो जाएगा 15 नवंबर से। 15 नवंबर को भी आपको ये नूरानी जमात देखने के लिए मिलेगी। तो मुफ्ती अरबाज साहब अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आगाज़ कर दिया है। ये जो हम काम शुरू कर रहे हैं और लोगों को उम्रे पे भेजने का अपनी ज़ियावी तलबीना कंपनी की तरफ से, ज़ियावी कंपनी की तरफ से, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो भी काम हमारे सलमान भाई माशाल्लाह ये कर रहे हैं तलबीने के मुतालिक, और इन्होंने पहले भी जो अपना वादा किया था लोगों से और अल्लाह और रसूल की रज़ा के लिए इन्होंने ये ऑफ़र निकाला था कि सिर्फ इस सुन्नत जैसी चीज़ को ख़रीदने के बाद में अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे रसूल का दर देखना नसीब हो जाए। जो वादा इन्होंने किया था लोगों से पब्लिकली, हम भी उस प्रोग्राम के अंदर मौजूद थे। वो प्रोग्राम मुसलसल तकरीबन 2 घंटे लाइव चला, और उसके अंदर पर्चियाँ उठाई गई। जिन हजरात के नाम निकले मेरे पास भी उनके कॉन्टेक्ट नंबर हैं, और बाकायदा तौर पर उनको जो है उनका प्रोसेस शुरू करवा दिया गया और उनको उम्रे भेजने की तैयारी शुरू करवा दी गई। उसी वक्त इंशाल्लाह वो उम्रा करेंगे, जनवरी के महीने में इंशाल्लाह वो लोग उम्रा करेंगे बिल्कुल फ्री। ये इनकी सिर्फ वो 4 डब्बे खरीदने की वजह से आप सोच सकते हैं कि सिर्फ 1000 रुपये खर्च किए, और अपने जो इश्क और मोहब्बत जो अल्लाह के रसूल से और अल्लाह के दर से थी उसको उन लोगों ने जाहिर किया, और बस इसी नीयत से कि हम इसे खाएं या ना खाएं लेकिन उनके दर की हाज़िरी नसीब हो जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनका नाम उस लिस्ट के अंदर निकाला, उन पर्चियों में निकाला, और अल्लाह ताला ने अपने दर पे आने के लिए उनको रहनुमाई फरमा दी। लेकिन अब बात आती है कि नेक्स्ट में 15 नवंबर से जो हमारे सलमान भाई ये काम करने वाले हैं कि तलबीना फॉर किड्स जो है, किड्स स्पेशल तलबीना, उसको लॉन्च करने के लिए जा रहे हैं। उसके मुतालिक 2 बात आपसे अर्ज़ कर दूं। पहली बात तो ये कि हम जब कोई भी प्रोडक्ट बाजार से खरीदते हैं अपने बच्चों के लिए, तो उनके अंदर आप देखते होंगे उल्टे सीधे फ्लेवर्स दाखिल होते हैं, बहुत सारी चीज़ें अपने बच्चों को खिलाते हैं। मैं ये कहना चाहूँगा ख़ास तौर से अपने करीबी लोगों से जो इंटरेस्ट रखते हैं इन चीज़ों के अंदर, के दीनदारी उनके अंदर पैदा हो, अपने बच्चों को अब ये सारी चीज़ें हटा करके ये तलबीना फॉर किड्स जो निकल रहा है इसको अपने बच्चों को खिलाएं भी, और कॉम्बो पे खरीदने के साथ साथ ये सबका काम हो जाएगा। बड़े लोग जो हैं वो बड़ा तलबीना यूज़ करें, बच्चे जो हैं वो किड्स वाला यूज़ करें। ये मुख्तसर सा इसका टारगेट होगा, वो भी सलमान भाई आपको बताएंगे कि कितना टारगेट है और कितने महीनों में या कितने दिन में इनको ये काम पूरा करना है।
اور اس کا پرائز کیا رہے گا، یہ ساری چیزیں ابھی تفصیل سے آپ کو یہ بتائیں گے. لیکن میں آپ سے صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ یہ 2-3 پروڈکٹ خریدنے سے اگر اللہ تبارک و تعالی ہمارے دل کی فریاد کو سن لے تو اللہ تعالیٰ اپنا اور اپنے رسول کا در دیکھنا نصیب فرمائے گا. باقی انشاءاللہ جو کچھ بھی آپ کو تفصیل بتائیں گے ہمارے حضرت موجود ہیں، اور یہ ٹارگیٹ وغیرہ کے بارے میں جو کچھ بھی بتائیں گے اب سلمان بھائی انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. پرائز وغیرہ بتا دیجیے ذرا. ماشاءاللہ میں حضرت کے پاس آنا چاہتا ہوں. مفتی مقبول رضا نعیم ہمارے ساتھ ہیں. میں تعارف کرانا بھول گیا تھا، ابھی بتاؤں گا جو ارباز بھائی نے سب کچھ بتایا، مفتی ارباز صاحب نے. ہمارے مولانا یونس رضا رامپوری صاحب آپ جانتے ہوں گے ان کو، مولانا ندیم رضا صاحب ماشاءاللہ، اور مولانا انور حسین صاحب سوار سے تشریف لائے ماشاءاللہ، اور مولانا مغیث عالم صاحب، اور ماشاءاللہ ہمارے بھائی زین العابدین صاحب ماشاءاللہ. تو بڑا دل خوش ہے میرا کہ یہ لوگ میرے کہنے پر یہاں تشریف لے کر کے آئے، اور ہم نے اس ڈیٹ کا آج آغاز کر دیا ہے جس دن سے ہمارا 15 لوگوں کو فری عمرے پر بھیجنے کا یعنی کہ آفر شروع ہو جائے گا، جو ہے 15 نومبر. ابھی مفتی صاحب کہہ رہے تھے کہ اس کا پرائس کیا رہے گا، پروسیس کیا رہے گا. پچھلی بار مفتی صاحب پچھلی مرتبہ ہم نے 2000 آرڈر کو کہا تھا کہ 2000 آرڈر جس دن ہمارے پورے ہو جائیں گے ہم ان 2000 لوگوں میں سے 2 لوگوں کو فری عمرہ بھیجیں گے. بھائی آپ نے تو تلبینہ خرید لیا، پیسے دیے، ہم نے آپ کو تلبینہ دے دیا، لیکن کمپنی کا ہم نے یہ سوچا تھا کہ ہم کمپنی کی طرف سے اپنی جانب سے 2 لوگوں کو عمرے کا ٹکٹ دیں گے بالکل فی سبیل اللہ. الحمدللہ وہ پروگرام ہم نے رکھا اور 2 لوگوں کی پرچی اٹھوائی اور ان تک وہ ٹکٹ الحمدللہ ایسا مان لیجیے پہنچ گیا، اور دسمبر میں یا جنوری کے شروع میں ہی وہ عمرہ کر لیں گے. ابھی کیا ہے، اب ہمارا جو ٹارگیٹ ہے 15 لوگوں کو عمرے پہ بھیجنے کا، تو اس کا پروسیس کیا ہے. ابھی جو حضرت نے بتایا اور میں نے بھی آپ سے بتایا کہ اسپیشل فور کڈس یعنی کہ ایک ہمارا ڈبہ جو ہے بچوں کے لیے لانچ ہو رہا ہے، تو اس میں اس کومبو پیک میں ایک ڈبہ وہ ہوگا اور 2 ڈبے بڑوں کے ہوں گے. اس کا جو پرائز ہے وہ 940 روپے کا بیٹھتا ہے. 940 روپے میں ہم نے الحمدللہ مشورہ کیا، ہم نے مشورہ کرنے کے بعد میں ہم نے اس کا فیصلہ یہ نکالا کہ 940 روپے میں ہم آپ کو 900 روپے کا وہ کومبو پیک دیں گے، جس میں کہ ایک کومبو پیک خریدو گے تو آپ کے نام کی پرچی بنے گی انشاءاللہ تعالیٰ. 40 روپے ہٹا کر کے 900 روپے کا کومبو پیک ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ڈیلیوری چارج آپ کے گھر میں آل اوور انڈیا آپ کہیں بھی رہتے ہیں، 200 کا ڈیلیوری چارج آئے، 150 کا آئے، 250 روپے کا آئے، وہ بالکل فری رہے گا. بہت اچھا. جی ہاں، تو 900 روپے کا آپ کو صرف ایک کومبو پیک خریدنا ہے. اب اس کا جو پروسیس اگلا ہے یعنی کہ یہ ٹارگیٹ کہاں تک چلے گا، تو مفتی صاحب یہ ٹارگیٹ چلے گا. پچھلی مرتبہ 2000 لوگوں میں سے ہم نے 2 لوگوں کو عمرے کے ٹکٹ دیے تھے، اور یہ ٹارگیٹ انشاءاللہ تعالی ہم نے جو بنایا ہے کہ 6 مہینے کے اندر اندر ہمیں یہ پورا کرنا ہے. 15000 آرڈر پورے کرنے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. انشاءاللہ 15 انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ 15000 آرڈر ہمارے جس دن ہمارے پورے ہو جائیں گے، چاہے وہ 1 مہینے میں ہو جائیں، 2 مہینے میں ہو جائیں یا 6 مہینے میں ہو جائیں، اگرچہ وہ 1 سال میں بھی اگر 15000 آرڈر پورے ہوں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے عزیز. یہ علماء اکرام گواہ ہے میرے اس بات کے الحمدللہ. جس دن میرے 15000 آرڈر وہ ہمارے پورے ہو گئے اس کمپنی کے، زیاوی کمپنی کے جو آپ تلبینہ خریدیں گے، 15000 آرڈر جس دن پورے ہو جائیں گے اسی دن اعلان کر دیا جائے گا کہ آرڈر پورے ہو چکے ہیں. اب آپ لوگوں میں سے 15 پرچی اٹھائی جائیں گی کیونکہ جس نے کومبو پیک خریدا اس کے نام کی پرچی بن گئی. اب 15000 آرڈروں میں سے 15000 ہمارے پاس پرچیاں ہو جائیں گی. ان 15000 پرچیوں میں سے 15 پرچیاں اٹھوائی جائیں گی حضرت. اب وہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ کون کون خوش نصیب ہے. بس وہ 15 پرچے ننھے منھے بچوں سے اٹھوائی جائیں گی، جس کا بھی نام آتا جائے گا اس کو عمرے کا فری ٹکٹ ملتا جائے گا. اب ماشاءاللہ یہاں پر ایک بات اور دیکھنے والی یہ ہے کہ ابھی تک جو پروسیس تھا وہ 1000 روپے کا آرڈر تھا، اور اب یہاں پر جو کچھ بھی ہے وہ صرف 900 روپے میں رہ گیا ہے. 900 روپے میں، اور یہ 6 مہینے کا ٹارگیٹ کوئی بڑی چیز نہیں ہے. اگر آپ لوگ خریدنا شروع کر دیں اور اگر آپ لوگ اسی نیت کے ساتھ خریدیں کہ اللہ تعالیٰ اس پرچی کے اندر ہمارا نام نکال دے، اگر اس نیت کے ساتھ میں اس کو تیزی سے خریدنا شروع کریں گے تو 6 مہینے تو دور کی بات ہے، 900 روپے کے حساب سے 4 مہینے میں ہی پورا ہو جائے گا انشاءاللہ. تو آپ لوگ بھی اس کے اندر دلچسپی دکھائیں. جب یہ اتنا بڑا آفر نکال سکتے ہیں تو آپ ایک چھوٹا سا جو پروڈکٹ ہے اس کو خرید کیوں نہیں سکتے. تو اس لیے اور بچوں کے لیے جو بہت فائدہ مند چیز ہے، اس کے فوائد کئی مرتبہ ان کے چینل پر آپ جا کر کے دیکھ سکتے ہیں. بتا چکے ہیں اس پروگرام کے اندر بھی بہت تفصیل سے اس کے بارے میں بتایا تھا. جو نہیں جانتے ہیں وہ پرانی ویڈیوز کو جا کے چیک کر لیں. اور باقی یہاں پر آپ جو جاننے والے حضرات ہیں ان سے ہم یہی گزارش کریں گے کہ جس مرتبہ آپ نے دلچسپی سے پہلے خریدا تھا اب کے بھی انشاءاللہ آپ دلچسپی کے ساتھ میں اس کو خریدنے کی کوشش کریں. اچھا بس مختصر میں یہ چاہتا ہوں کہ مفتی مقبول صاحب آپ کچھ بتا دیجیے تلبینہ کے بارے میں تاکہ لوگوں کو اور پتہ چل جائے. کچھ نئے بھی لوگ آتے ہیں ویڈیو کے اندر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے لیے بس اتنا کافی ہے کہ تلبینہ جو ہے یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تلبینہ تمہارے پیٹ سے گندگی کو ایسے نکال دیتا ہے جیسے تم میں سے کوئی اپنے چہرے کو پانی سے دھو کر گندگی اتار دیتا ہے. فرمایا کہ مریض اس کو کھائے تو اس کے لیے اس میں شفا ہے اور یہ ٹینشنوں کو دور کرتا ہے. ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے حضرت، بہت شکریہ.
और देखिए यूँ तो बहुत सारे उलमा इकराम मेरे साथ में है, अगर मैं सबसे थोड़ा थोड़ा टाइम लूँ तो काफ़ी टाइम हो जाएगा। हम चलते हैं मेरे अजीज़, और बाकी का जो पूरा प्रोसेस है ये अल्हम्दुलिल्लाह सोशल मीडिया पे भी एक्टिव रहते हैं, तो अपने अपने चैनलों के ज़रिए से भी अल्हम्दुलिल्लाह ये लोग भी आपको अपडेट देते रहेंगे इंशाल्लाह ताला जिस दिन हमारा ऑफर शुरू हो जाएगा। और आपको ये फ़कीर भी अल्हम्दुलिल्लाह इसका पूरा मुकम्मल प्रोसेस आगे तक समझाता रहेगा। अब आप इंतज़ार करें 15 नवंबर का। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने अहबाबों तक, रिश्तेदारों तक शेयर कर दें। मैं शुक्रगुजार हूँ तमाम तर उलमा इकराम का कि इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर आने के बाद में मेरी हौसला अफजाई की और हमारी कंपनी ज़ियावी को अल्हम्दुलिल्लाह इसके लिए दुआएं की। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके इल्म में, अमल में खूब खूब बरकतें अता फरमाए। मैं चाहता हूँ कि हज़रत दुआ हो जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना व हबीबिना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। या अल्लाह या रहमान या रहीम दिल मालिक मुस्तकीम। ए मालिक व मौला पाक परवरदिगार आलम, हमारे सलमान भाई ने जो ये अपनी कंपनी का मिज़ाबी तलवीना का जो आगाज़ किया है, परवरदिगार इसमें खूब खूब बरकतें अता फरमाए और तमाम उम्मत मुस्लिमा को इससे फैज़ हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको ख़रीदने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। ठीक है मेरे अजीज़ों, वीडियो को आगे शेयर करें। और एक बात रह गई, आखिरी बात ये है, जो 2 पर्चियाँ अभी उठी थी हजरत, वो दोनों लोग जनवरी के महीने में उम्रे पे जाने वाले हैं। और पीछे जो 4 लोगों की पर्चियाँ उठी थी अब से 1 साल पहले, तो उसमें से एक भाई ने उम्रा कर लिया था, 3 के पासपोर्ट नहीं थे, तो वो भी जनवरी में ही जाने वाले हैं। और वो जाएंगे गाजी टूर एंड ट्रेवल, यानी कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह एक ऑफिस और बहुत जल्दी खुलने वाला है, जिसके हमारे ओनर हैं मौलाना अनवर रज़ा साहब माशाल्लाह। गाजी टूर एंड ट्रेवल जो अल्हम्दुलिल्लाह 12 साल का इनको एक्सपीरियंस है कि जो धोखाधड़ी अभी चल रही है हाल फिलहाल में, कुछ लोग कर देते हैं एजेंट, सऊदी भेजते हैं जहाँ भी उम्रे के नाम से या काम काज के नाम से बाहर भेजते हैं, तो यहाँ धोखाधड़ी बिल्कुल नहीं होगी। और गाजी टूर एंड ट्रेवल का ऑफिस भी इंशाल्लाह ताला बहुत जल्दी खुलेगा, और उसी की जानिब से वो 2 लोग और वो पीछे के 3 लोग भी जो रुके हुए हैं, ये 5 लोग भी, और इंशाल्लाह ताला हम भी उसमें उम्रा करने के लिए जाएंगे इंशाल्लाह। बस आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग हमारे लिए दुआ फरमाएं, और गाजी टूर एंड ट्रेवल के लिए भी आप दुआ फरमाएं, और हमारी कंपनी ज़ियावी के लिए भी आप दुआ फरमाएं। अल्लाह आपको शादोबाद रखे, अपना ख्याल रखे। अल्लाह हाफिज़।